बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। इल्म की बात के प्यारे दोस्तों, अस्सलामु अलैकुम। हम उम्मीद करते हैं आप खैरियत से होंगे। दोस्तों, हमारे मुआशरे में तलाक की शरह दिन ब दिन बढ़ती चली जा रही है और जहां पर तलाक की शरह बढ़ती जा रही है वहीं पर तलाक और हलाला के हवाले से मुख्तलिफ वकालतें भी जन्म ले रहे हैं। पहले तो तलाक देने वाला अपने लिए मुख्तलिफ राहें तलाश करने की कोशिश में होता है कि कोई शॉर्टकट मिल जाए, और अगर ना मिले तो फिर हलाला करने के लिए मुख्तलिफ तदबीरें की जाती हैं और हलाले के लिए मंसूबा बंदी की जाती है। आज की वीडियो में हम आपको ये तफसील बताएंगे कि हलाला असल में क्या है और आया इस सोची समझी मंसूबा बंदी से हलाला करना जायज है या नहीं। इस बारे में तफसील जानने के लिए वीडियो को आखिर तक लाजमी देखें। इससे कबल कि हम असल मौजू की जानिब बढ़ें, आपसे दरखास्त है, अगर आप हमारे चैनल इल्म की बात की वीडियो पहली बार देख रहे हैं और अभी तक आपने हमारा चैनल सब्सक्राइब नहीं किया तो अभी हमारा चैनल सब्सक्राइब करें और साथ ही लगे बेल के बटन को भी प्रेस करें ताकि आपको मुस्तकबिल में हमारी अपलोड होने वाली मजीद वीडियोस का नोटिफिकेशन मिलता रहे। प्यारे दोस्तों, हलाला के बारे में बात करने से पहले आपको मुख्तसरन तलाक के बारे में बताते हैं। याद रहे कि इस्लामी तरीका तलाक में मुस्लिम मर्द को यह हक दिया गया है कि वो 3 तलाकें 3 मरतबा इस तरीके से दे कि हालत तहर जिसमें उसने मुजामअत नहीं की में 1 तलाक दे और बीवी को इसी हालत में छोड़ दे यहाँ तक कि इद्दत पूरी हो जाए। अगर खामन दौरान इद्दत उसे रखना चाहे तो रख सकता है, लेकिन अगर वो रुजू न करे और इद्दत खत्म हो जाए तो फिर वो नए निकाह के साथ उसको वापस ला सकता है। और अगर शौहर जरूरत महसूस न समझे तो औरत किसी और मर्द के साथ निकाह करने की मजाज है। और अगर पहली तलाक के बाद शौहर ने उसे दोबारा अपनी ज़ौजियत में ले लिया और फिर दोनों के दरमियान ताल्लुकात कशीदा हो गए और सुलह सफाई की कोई सूरत पैदा न हुई तो वो बाद इद्दत के अंदर शौहर को रुजू का हक है। और इद्दत गुजर जाने के बाद अगर रखना चाहे तो तजदीद निकाह होगा। लेकिन अगर तीसरी तलाक भी दे दी तो फिर ये औरत कतई तौर पर उस खामन के लिए हराम हो जाएगी। अब रुजू का हक खत्म है। औरत इद्दत गुजार कर किसी और मर्द से निकाह कर सकती है और यह निकाह सही शरई तरीके के मुताबिक मुस्तकिल बसने की नीयत से होगा, न कि शौहर अव्वल के लिए हलाल होने की गर्ज से। अब अगर उसका ये खामद भी फौत हो गया या उसने घरेलू नाजाकी की बिना पर उसे तलाक दे दी तो ये औरत अगर दोबारा शौहर अव्वल की तरफ लौटना चाहे तो इद्दत के बाद उसके साथ निकाह कर सकती है। अल्लाह ताला ने इस तरीके का जिक्र सूरह अल-बकरा में फरमाया है, जैसा कि इरशाद बारी ताला है, तलाक जिसके बाद खामद रुजू कर सकता है 2 बार है। फिर 2 तलाकों के बाद या तो दस्तूर के मुवाफिक अपनी बीवी को रहने दे या अच्छी तरह से रुखसत कर दे। सैयदा आयशा रज़ियल्लाहु ताला अन्हा और दीगर सहाबा की रिवायात के मौजब इब्तिदा हिजरत में जाहिली दस्तूर के मुताबिक मर्द औरतों को कई बार तलाक देते और इद्दत के अंदर रुजू करते रहते। मकसद बीवी को तंग करना होता था। इस सूरत हाल को रोकने के लिए ये आयत नाजिल हुई कि रजई तलाक जिसमें रुजू की गुंजाइश हो ज्यादा से ज्यादा 2 मरतबा है। उसके बाद अमसाके पे मारूफ यानी या तो इद्दत के अंदर रुजू करना और या तसरीह या हसान यानी हुस्न सलूक के साथ तीसरी तलाक देना। बहावाला इब्ने जरीर इब्ने कसीर। यहाँ ये बात भी काबिल जिक्र है कि जब पहली तलाक के बाद 3 हैज की मुद्दत खत्म हो जाए तो अब औरत आजाद होगी, वो जहाँ चाहे निकाह कर सकती है। मर्द को रुजू का हक अब खत्म हो गया। हाँ, अलबत्ता दोनों इद्दत के खत्म होने के बाद नए सिरे से फिर मिलना चाहें तो नया निकाह करके मिल सकते हैं, लेकिन अब दोनों फरीकों की रजामंदी जरूरी है। सिर्फ खामद की रजामंदी से नया निकाह न हो सकेगा, जैसा कि कुरान मजीद में सूरह बकरा के अंदर मौजूद है। मुलाहिजा कीजिए इरशाद बारी ताला, और जब तुम औरतों को तलाक दे दो फिर उनकी इद्दत पूरी हो जाए तो उनको अगले खामंदों के साथ निकाह करने से मत रोको अगर दस्तूर के मुवाफिक आपस में रजामंदी हो जाए। सूरह अल-बकरा आयत नंबर 299। इस आयत करीमा से ये बात अय्यां हो गई कि तलाक रजाई 2 मरतबा है। इस पीरियड में अगर औरत की इद्दत मुकम्मल हो चुकी है और वो मर्द और औरत दोबारा आपस में रजामंदी के साथ बसना चाहें तो उन्हें निकाह करने से मना नहीं करना चाहिए। अब इस आयत करीमा का शान नजूल भी मुलाहिजा फरमा लें ताकि आपकी मजीद तशफ़ी हो जाए। सैयदना हसन बसरी रहमतुल्लाह से मरवी है, मौक़ल बिन यसार रज़ियल्लाहु ताला अन्हु ने अपनी बहन का निकाह एक आदमी के साथ किया। उसने उसे 1 तलाक दे दी। इद्दत गुजर गई तो मौक़ल बिन यसार रज़ियल्लाहु ताला अन्हु की बहन उससे अलहदा हो गई। फिर वो पैगाम निकाह लेकर आया तो मौक़ल ने इनकार किया और कहा, मैंने अपनी मौज़िज़ बहन का निकाह तुझे दिया था, तूने इसे तलाक दे दी।
اب تو پھر پیغام نکاح لے کر آ گیا ہے، اللہ کی قسم اب میں تجھے نکاح کر کے نہیں دوں گا۔ اور مقل بن یسار رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی بہن لوٹنا چاہتی تھی تو اللہ نے سورہ بقرہ کی یہ آیت اتار دی، جب تم عورتوں کے طلاق دے چکو اور وہ اپنی عدت پوری کر لیں تو ان کو اپنے پہلے خامندوں کے ساتھ نکاح کرنے سے مت روکو۔ اس کے بعد مقل رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے کہا، ہاں تجھے نکاح کر دیتا ہوں۔ بروایت بخاری شریف۔ مذکورہ بالا حدیث کے واقعے سے معلوم ہوا کہ جب عورت کو اس کا شوہر ایک بار طلاق دے دیتا ہے اور خامند عدت کے اندر رجوع نہیں کرتا تو اختتام عدت کے بعد اگر وہ مرد اور عورت باہم رضامندی سے رہنا چاہتے ہوں تو تجدید نکاح سے دوبارہ اپنا گھر آباد کر سکتے ہیں۔ اسی طرح دوسری مرتبہ کبھی زندگی میں تعلقات کی کشیدگی ہو گئی اور مرد نے اپنی منکوحہ کو طلاق دے دی تو پھر اس طرح عدت کے اندر رجوع کا حق ہے اور اختتام عدت کے بعد نئے نکاح سے جمع ہو سکیں گے۔ یہ دو حق رجعی اللہ تعالیٰ نے الطلاق مرتن میں ذکر کیے ہیں۔ پھر فانا طلقها فلا تجعل له من بعد حتى تنكح زوج غیرہ میں تیسری طلاق کے بارے میں یہ حق ختم کر دیا گیا ہے۔ مفسرین نے اس سے اس بات کی توضیح کی کہ اکٹھی 3 طلاقیں دینے سے تینوں واقع نہیں ہوتی بلکہ ایک طلاق رجعی واقع ہوتی ہے۔ اب جبکہ تینوں طلاقیں واقع ہو گئیں تو اس کے بعد کا مسئلہ حلالہ کا ہوتا ہے۔ آئیے آپ کو بتاتے ہیں کہ حلالہ کیا ہے۔ حلالہ یہ ہے کہ آدمی اپنی بیوی کو 3 طلاقیں دے دے، پھر دوسرا آدمی اس عورت کے ساتھ اس شرط پر نکاح کرے کہ وہ اس کے ساتھ وطئی کرنے کے بعد اسے طلاق دے دے، یعنی پہلے کے لیے حلال ہو جائے۔ حلالہ کی تشریح احناف کے مشہور امام اور امام ابو حنیفہ کے شاگرد محمد بن حسن الشیبانی کی زبانی ملاحظہ کیجیے۔ محلل حلالہ کرنے والا اور محلل لہو جس کے لیے حلالہ کیا جائے کا بیان یہ ہے کہ ایک مرد اپنی عورت کو 3 طلاقیں دے، پھر چاہے کہ اس کا کسی دوسرے مرد سے نکاح کر دے تاکہ وہ اس کے لیے حلال کر دے۔ دوستو آئیے اب آپ کو اس بارے میں بتاتے ہیں کہ کیا پہلے سے طلاق لینے کی فاسد شرط کے ساتھ نکاح جائز ہو سکتا ہے۔ نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے فرمان کے مطابق حلالہ کرنے والا اور کروانے والا ملعون ہیں، اور حلالہ کرنے والا ادھار سانڈ کی مانند ہے۔ یہ احادیث اس پر دلالت کرتی ہیں کہ نکاح حلالہ صحیح نہیں ہے بلکہ نکاح فاسد ہے۔ مذکورہ حدیث حلالہ کی حرمت پر دلالت کرتی ہے، اس لیے کہ لعنت کا اطلاق فعل حرام کے مرتکب پر ہی ہوتا ہے اور ہر حرام چیز پر شریعت میں نہیں وارد ہے اور نہیں فساد کا تقاضا ہے۔ لہذا جب حلالہ حرام اور منحی ہے اس لیے یہ نکاح فاسد قرار پاتا ہے۔ یہی مفہوم دیگر صحیح احادیث سے ثابت ہوتا ہے کہ نکاح حلالہ نکاح فاسد ہے، زنا اور بدکاری ہے اور یہ نکاح صحیح نہیں ہے۔ سیرت صحابہ سے آپ کو بتاتے چلیں، ایک آدمی عبداللہ بن عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے پاس آیا اور ایک ایسے آدمی کے بارے میں پوچھا جس نے اپنی بیوی کو 3 طلاقیں دے دی۔ پھر اس طلاق دینے والے آدمی کے بھائی نے اس کے مشورے کے بغیر اس سے اس لیے نکاح کر لیا تاکہ وہ اس عورت کو اپنے بھائی کے لیے حلال کر دے۔ کیا یہ پہلے کے لیے حلال ہو سکتی ہے؟ عبداللہ بن عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے فرمایا کہ صحیح نکاح کے بغیر یہ حلال نہیں ہو سکتی۔ ہم اس طریقے کو رسول صلی اللہ علیہ وسلم کے زمانے میں بدکاری شمار کرتے تھے۔ بروایت مستدرک حاکم، سیدنا عمر بن خطاب رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے فرمایا، اللہ کی قسم میرے پاس حلالہ کرنے والا اور کروانے والا لایا گیا تو میں دونوں کو سنگسار کر دوں گا۔ اسی طرح عبداللہ بن عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہ سے بھی مروی ہے کہ حلالہ کرنے والا مرد و عورت اگرچہ 20 سال اکٹھے رہیں وہ زنا ہی کرتے رہیں گے۔ مذکورہ بالا احادیث و آثار سے معلوم ہوا کہ نکاح حلالہ صحیح نہیں بلکہ نکاح فاسد زنا اور بدکاری ہے۔ اس لیے ہمارے معاشرے میں جو لوگ حلالے کے لیے ایسی راہیں تلاش کرتے رہتے ہیں ان کو اس سے اجتناب کرنا چاہیے اور کوشش کرنی چاہیے اپنے غصے کو کنٹرول کریں اور طلاق دینے سے پہلے ان باتوں کا خیال کیا جائے۔ دوستو ہمارے ہاں خصوصی دعا کا اہتمام کیا جاتا ہے۔ اس دعا کا حصہ بننے کے لیے اپنا نام کمنٹ سیکشن میں ضرور لکھیں اور ہماری اس دعا کا حصہ بنیں۔ پیارے دوستو ہم یہ امید کرتے ہیں کہ آپ کو ہماری آج کی یہ ویڈیو ضرور پسند آئی ہوگی۔ اگر آپ کو ہماری آج کی یہ ویڈیو پسند آئی ہے سب سے پہلے اس ویڈیو کو لائک کریں، اپنی رائے کا اظہار کمنٹ سیکشن میں کریں اور آپ سے ایک بار پھر درخواست ہے آپ ہمارے چینل ٹائم لائن کو ضرور سبسکرائب کر لیں اور ساتھ ہی لگے گھنٹی کے بٹن کو بھی کلک کریں تاکہ آپ کو ہماری آنے والی مزید ویڈیوز کا نوٹیفیکیشن ملتا رہے۔ اللہ تعالیٰ آپ کا اور ہمارا حامی و ناصر ہو، آمین۔